अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जुम्मा का दिन है तो आज हम दुआ करेंगे। तो आप लोगों में से जो ये दुआ सुन रहा है खामोशी से ये दुआ सुने और दिल में आमीन कहे। क्या पता किसके आमीन से ये दुआ कबूल हो जाए। ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा। ए मौलाए करीम हम बहुत बड़े गुनहगार हैं, खताकार हैं, मुजरिम है, पापी है। अल्लाह तू अपने फजलो करम से हमारे तमाम तर गुनाहों को माफ फरमा। अल्लाह हम फकीरों की तरह तेरे सामने बैठे हैं। अल्लाह हम गरीबों की तरह तेरे सामने बैठे हैं। हमसे बढ़कर कोई लेने वाला नहीं और तुझसे बढ़कर कोई देने वाला नहीं। अल्लाह हम तेरे नबी के मेहमान हैं। अल्लाह सबके हाथ खाली हो सकते हैं लेकिन नबी के मेहमान के हाथ तो कभी खाली नहीं जा सकते। अल्लाह उनके सदके में हमको तो माफ फरमा दे। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। अल्लाह कहे तो कैसे कहे मौला, हम बहुत बड़े गुनहगार हैं लेकिन तेरा एहसान और तेरा करम है कि तूने हमें कभी भूखा नहीं सुलाया। अल्लाह तू बहुत प्यारा है मौला। अल्लाह हालात पे हालात आते हैं लेकिन अल्लाह तू खाना भी खिलाता है, पानी भी पिलाता है, अच्छे अच्छे कपड़े भी पहनाता है। अल्लाह जो मांगते हैं तो वो देता है मौला, जो हम मांगते हैं तो वो देता है मौला। अल्लाह तेरा बहुत बड़ा एहसान और करम है मौला। हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। अल्लाह हमने हदीस पाक में पढ़ा है और अल्लाह तेरी कसम मौला ये हदीस पढ़ने के बाद हमारे दिल की जो दारस बनती है मौला, है अल्लाह हमें हदीस में ये पढ़ा है कि जब कोई बंदा गुनाह करता है तो आसमान भी नाराज हो जाता है और ज़मीन भी नाराज हो जाती है, फरिश्ते भी नाराज हो जाते हैं, पहाड़ भी नाराज हो जाते हैं कि अल्लाह ये आसमान, ज़मीन, पहाड़, फरिश्ते तेरे सामने बोलते हैं कि अल्लाह तेरा ये बंदा गुनाह करता है, हमें इसको ज़मीन में दबा दें, हमें इसको ज़मीन में कुचल दें, हमें इसको ज़मीन में दसा दें। अल्लाह आसमान, ज़मीन, फरिश्ते, पहाड़ सब दसाने के लिए तैयार है लेकिन अल्लाह तू कितना प्यारा है। तू कहता है ए ज़मीन, ए आसमान, ए पहाड़, ए फरिश्ते तेरा बंदा है तू दसा दे और मेरा बंदा है तो इससे मेरे हवाले कर दे। फिर आसमान, ज़मीन, पहाड़, फरिश्ते कहते हैं अल्लाह है तो तेरा बंदा, लेकिन तू क्या करेगा। अल्लाह तो क्या करेगा, तेरा बंदा तो रोज गुनाह करता है। अल्लाह तो कितना प्यारा है। तो कहता है मेरी इज्जत की कसम, मैं इसको ज़मीन में कुचलने नहीं डालूंगा, मैं इसको ज़मीन में नहीं दसाऊंगा, ये गुनाह करता जाएगा। मैं इसके रोने का इंतज़ार करता हूँ, मैं इसकी तौबा का इंतज़ार करता जाऊंगा। ये रात को आएगा तो भी कबूल करूंगा, ये दिन को आएगा तो भी मैं कबूल करूंगा, ये बाजार में खड़े होकर बुलाएगा तो भी मैं इसे माफ़ कर दूंगा, ये मस्जिद में बैठ कर रोएगा तो भी मैं माफ़ कर दूंगा। बस तो मैं इसकी रोने का इंतजार करता हूँ। ए अल्लाह मेरा जिस्म नालायक तेरे सामने कहता है कि जिसका इंतजार करता है वो घड़ी आ चुकी है। अल्लाह हम सब तेरे सामने रो रहे हैं मौला और अल्लाह तूने खुद फरमाया है कि जब कोई बंदा रोता है, जब कोई आंसू उसके गाल तक जाता है तो उसे जहन्नम को हराम कर देता है। अल्लाह तो हम पर भी जहन्नम को हराम कर दे। या अल्लाह हम भिखारी हैं, या खुदा तेरे पास कोई चीज़ की कमी नहीं है, हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। या अल्लाह बड़ा मुबारक दिन है परवरदिगार, आज जुम्मा का दिन है, तेरे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महबूब और पसंदीदा दिन है। या अल्लाह इस जुम्मा के सदके हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा दे। या अल्लाह हम सब तेरे सामने रो रहे हैं। या अल्लाह हम सब भिखारी हैं। या अल्लाह इस मुबारक दिन के सदके हमारे माँ बाप को भी माफ़ कर दे। या अल्लाह हमारी माँ ने बहुत तकलीफ़ उठाई। या अल्लाह हमारे बाबा ने बहुत तकलीफ़ उठाई। या अल्लाह कितने लोगों की गुलामी करके हमारे माँ बाप ने हमने पाला। या अल्लाह
میرے ماں باپ نے بہت قربانی دی ہے۔ بے شک دنیا کے تمام تر ماں باپ بہت ساری قربانیاں دیتے ہیں۔ یا اللہ، بہت سے گھروں میں دیکھا جاتا ہے کہ 4 بچے ہیں اور ماں سوچتی ہے کہ میں نے 4 بچوں کو بڑا کر دیا، اور آج 4 بچے مل کر ایک ماں کو نہیں سنبھال پاتے۔ یا اللہ، بیچاری ماں کبھی اس گھر میں بھٹکتی ہے تو اس گھر میں بھٹکتی ہے۔ یا اللہ، ہماری زبانوں کو ہدایت نصیب فرما، ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، اس دعا کے سننے والوں میں سے کسی کے بھی ماں کا انتقال ہو گیا ہوگا یا کسی کے باپ کا، یا اللہ میرے بھی والد صاحب کا انتقال ہو گیا ہے اور ہمیں وہ سب یاد آتے ہیں۔ یا اللہ، جس کی ماں چلی گئی ہے ان کا دل جانتا ہے کہ یا اللہ، جن کے مرحوم باپ کا جنازہ اٹھ گیا، بس وہ بیٹا یا بیٹی جانتا ہے باپ کا جنازہ اٹھاتا بچوں کے دل میں کیا گزری تھی مولا۔ یا اللہ، جن کے ماں باپ چلے گئے ہیں مولا، ان کے قبر کو نور سے بھر دے، ان کے قبر کو رحمتوں سے بھر دے، رحمتوں سے بھر دے مولا، ان کے قبر کو جنت کے ہزاروں باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ یا اللہ، ابھی کے ابھی تمام ماں باپ کے قبروں پر رحمتیں لٹا دے۔ یا اللہ، اے مولا، تیرے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ یا اللہ، جن کے ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ابھی کے ابھی ان کے قبر پر نعمت لوٹا دے، اتنی نعمتیں لوٹا دے کہ اندر سے ماں باپ خود پوچھے کہ کیا معاملہ ہے مولا، کہ اللہ کیا معاملہ ہے، کیوں اتنی رحمت لوٹا رہا ہے۔ پھر اللہ تو انہیں بتا دے کہ تیری اولاد تیرے لیے دعا مانگ رہی ہے۔ اللہ ان کو ابھی کے ابھی بتا دے تیرے نالائق بیٹا یا پھر تیری نالائق بیٹی تیرے لیے دعا مانگ رہے ہیں، تیری مغفرت کے لیے، تیری بخشش کے لیے دعا کر رہے ہیں، تجھے یاد کر رہے ہیں۔ یا اللہ، جو پریشان حال ہے سب کے پریشانیوں کو دور فرما دے۔ یا اللہ، بہت سے لوگ پریشان ہیں اللہ، کچھ لوگ ایسے پریشان ہیں اللہ تیری قسم، کچھ لوگ ایسے پریشان ہیں کہ وہ اپنا دکھ بھی کسی کو نہیں بتا سکتے، بس اندر ہی اندر دکھ ان کو کھائے جا رہی ہے۔ مولا، تیرے سے بڑھ کر تو کوئی معبود نہیں ہے، تو دکھ کو سکھ میں بدل دے، تو دکھ کو سکھ میں بدلنے والا ہے مولا۔ اللہ، تو ہمارے تمام بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ کتنے ہی میرے بھائی ایسے ہیں جو قرضے میں ڈوبے ہیں اور قرضے کی ادائیگی کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا۔ کبھی وہ سوچتے ہیں کہ اس سے بہتر تو یہ تھا کہ ہم مر جاتے۔ اے اللہ، ایسے پریشانیوں میں ڈوبے ہیں کہ موت کی تمنا کرنے پر مجبور ہے۔ اللہ، تو سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ یا اللہ، تو سب کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ یا اللہ، اے مولا، ہم سب بے نمازی ہیں، یہاں جو نمازیں پڑھتے ہیں وہ صرف اپنے فرض کی ادائیگی کرتے ہیں۔ یا اللہ، تو ہم سب کو خوش و خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر دے۔ یا اللہ، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے، صحیح طریقے سے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، جو بیمار ہے انہیں شفا عطا فرما۔ یا اللہ، بہت سے ماں باپ اپنے بچوں کے لیے بڑی بڑی امیدیں لگائے ہوئے بیٹھے ہیں۔ یا اللہ، ہمارے بچوں کو حافظ کامل بنا دے۔ یا اللہ، مسلمانوں کے جان مال میں برکت عطا فرما دے۔ یا اللہ، ہم سب کی جان مال اور اولاد میں برکت عطا فرما، دکانوں میں برکت عطا فرما دے، بے حساب اور حلال روزی عطا فرما دے، دین کے راستے میں ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، اگلے لوگ بڑی تکلیف اٹھا کر چلے گئے۔ یا اللہ، وہ احد کے میدان میں حمزہ کا جنازہ رکھا ہوا تھا۔ یا اللہ، حضرت حمزہ کا جنازہ رکھا ہوا تھا۔ یا اللہ، ان کی بہن صفیہ کفن کا کپڑا لے کر آ رہی تھی۔ یا اللہ، وہ گھڑی کیسی گھڑی ہوگی یا مولا، وہ بہن کپڑا لے کر آ رہی تھی، اپنے بھائی حمزہ کی تلاش کر رہی تھی۔ نبی نے فوراً کہا، صفیہ کو روک دو، بھائی کے پاس جانے مت دو، اس لیے کہ بھائی کے بدن کے 11 ٹکڑے ہو چکے تھے۔ وہ بہن ہے، وہ بھائی کے بدن کے 11 ٹکڑے نہیں دیکھ پائے گی، صفیہ کو روک دو۔ یا اللہ، وہ صفیہ بھی بڑی بہادر تھی، ہماری بہن بہت بڑی بہادر تھی۔ کہا، میرے نبی مجھے جانے دو، کم سے کم میرے شہید بھائی کو آخری مرتبہ تو میں دیکھ تو لوں۔ وہ صفیہ کفن کا کپڑا لے کر جب قریب گئی، بھائی کے بدن کے 11 ٹکڑے ہو چکے تھے، کلیجہ
पेट से बाहर निकल चुका था, कलीजा चबाया गया था, हाथ को अलग कर दिया गया था, उंगलियां अलग अलग पड़ी थी। फिर जब सफिया ने भाई की उंगली को अपने हाथों में लिया और रो रो कर कहा, भाई, इस उंगली से तो मुझे प्यार किया करता था, ये उंगलियां तो मेरे सर पर फेरा करता था और आज ये उंगलियां अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गई। वो बहन रोते रोते एक जुमला कहा। वो बहन ने कहा, अल्लाह हमजा के सदके मेरी मगफिरत फरमा दे, हमजा के सदके मेरी मगफिरत फरमा दे। नबी के कान में आवाज आई तो नबी ने कहा, ए सफिया, ये दुआ मांग कि तेरे भाई के सदके अल्लाह मेरी उम्मत को जहन्नम से आज़ाद कर दे, मेरी उम्मत को जहन्नम से आज़ाद कर दे। या अल्लाह, वो हमजा चला गया लेकिन हम सब के लिए सबक दे गया। या अल्लाह, ये अगले लोग बड़ी बड़ी कुर्बानियां देकर चले गए। या अल्लाह, इन सब की कुर्बानियों के सदके हम सबको माफ़ फरमा दे। या अल्लाह, हम तो एक नमाजी भी नहीं बन सकते। या अल्लाह, तो उन कुर्बानियों के सदके हमको 5 वक्त की नमाजी बना दे। या अल्लाह, जो बे औलाद है उनको नेक सौले औलाद अता फरमा। या अल्लाह, पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान है मुश्किलों में तकलीफों में है, या अल्लाह, खास कर फलस्तीन के मुसलमान, या अल्लाह, उनके ऊपर अपना खास करम फरमा दे। या अल्लाह, उनको जालिमों के जुल्म से बचा दे। या अल्लाह, हमको मोहब्बती बना दे, या अल्लाह, या मौला। या अल्लाह, अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके या अल्लाह, आज हमारी दुआओं को कबूल फरमा दे। या अल्लाह, जो ये दुआ सुन रहा है, या अल्लाह, उन सब की दुआओं को कबूल फरमा दे, उन सब के दिलों के हाजतों को कबूल फरमा दे, सब की परेशानियों को ख़त्म कर दे। या अल्लाह, हमने जो भी मांगा वो भी अता फरमा और जो हम मांगने से रह गए अल्लाह ताला वो भी अता फरमा। बेशक तू जानता है कि हमारे दिलों में क्या क्या ख्वाहिशात है, क्या क्या हाजतें हैं। अल्लाह ताला, उन सब की दुआओं को तू कबूल व मकबूल फरमा, उन सब की परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह, सब की हाजतों को तू कबूल फरमा। या अल्लाह, सब के लिए बेहतरीन फैसला और दिल की खुशी वाला फैसला अता फरमा। या अल्लाह, जो हमारे लिए मुनासिब है वो सब अता फरमा। पर अल्लाह, मौत के वक्त हमें कलिमा नसीब फरमा। या अल्लाह, हमें मौत के वक्त कलिमा नसीब अता फरमा। या अल्लाह, ईमान वाली जिंदगी अता फरमा दे, ईमान वाली मौत अता फरमा दे, वरना मौला जिंदगी तो गुजरने वाली है, मिलेगा तो भी गुजर जाएगी, ना मिलेगा तो भी गुजर जाएगी। लेकिन आज हम ईमान को तेरे सामने अमानत रखते हैं। या अल्लाह, हम अपना कलमा तेरे सामने अमानत रखते हैं, जब जब हमें ज़रूरत पड़े तो हमें देता जा। या अल्लाह, मौत के वक्त हमें कलिमाए तैयबा नसीब अता फरमा। तेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके, तेरे औलिया इकराम के सदके हमारे तमाम तर दुआओं को कबूल फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर देना और शेयर भी कर देना, और चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब भी कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।